बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद काशिफ खलील आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। आज का हमारा टॉपिक जो है लोहे मुश्तरी के हवाले से है। लोहे मुश्तरी माल दौलत, जायदाद, कारोबार, मुलाजमत में तरक्की, हसूल इनाम और फ़तह और नुसरत के लिए बहुत ही मौसर और पावरफुल रूहानी अमल है। और लोहे मुश्तरी जो है हर बुर्ज सियारे के फ़र्द के लिए यकसा तौर पे मुफीद है। इसके लिए कोई ज़रूरी नहीं है कि आपका ज़ाती सियारा मुश्तरी हो। आपका तलक किसी भी सियारे से है, आप किसी भी बुर्ज से तलक रखते हैं, एरीज से लेकर पाइसिस तक आप किसी भी बुर्ज सियारे से तलक रखते हैं, लोहे मुश्तरी जो है आपके लिए यकसा तौर पे एक फ़ायदा देती है आपको। और लोहे मुश्तरी के हवाले से बताना चाहिए कि हर सियारे की अपनी कुछ खसूसियात और असरात होते हैं। ये असरात कास्मिक रेस की शक्ल में एक साइंसी और रूहानी अमल के ज़रिए इंसानी ज़िंदगी को मुतासर करते हैं। सितारा मुश्तरी मालो दौलत, वसअत रिस्क, कारोबार में तरक्की, मालो दौलत, जायदाद, रूहानियत, इज़्ज़त मर्तबा, खुशहाली, रिस्क, इल्म व इंसाफ, अदायगी कर्ज़, गैबी मदद, कैद से रहाई, मसाए परेशानी से निजात, ज़ाती सवारी गाड़ी का हसूल, हसूल इल्म व दानिश, हिफाजत व हिसार और शहर जादू बंदिश से तहफ़्फ़ुज़, बदअमलियात से तहफ़्फ़ुज़, रद्द-ए-नहूसत सियारगान और इसके अलावा शफ़ाए अमराज़, हसूल औलाद नरीना, ख़रीद फ़रोख्त, जायदाद में नफ़ा, हसूल इनाम, मुक़दमात, लड़ाई झगड़े और मसाइल तफ़क्कुरात से छुटकारा, नसीब कुशाई, कुशादगी और खैर बरकत के लिए इंतहाई अहम मंसूबात रखता है। इंसान जो है वो बुनियादी तौर पर सुख का मुसाफिर है। सदियों से उमरा, हुकाम, कारोबारी लोग अपने रोज़गार में वसअत के लिए लोहे मुश्तरी से इस्तेफ़ादा करते रहे हैं। और ये लोहे मुश्तरी जो है ये एक ऐसा ख़ास अमल है जो ख़ुसूसी तौर पर मुआशी और आपकी वसअत रिज़्क़ के हवाले से बहुत ख़ास अहमियत रखता है। मुश्तरी का ज़ाती नंबर 3 है और इसका मुतलका इसमें आज़म जो इससे मुतलका है वो या कबीर या मुतआल है, जबकि इसका ज़ाती मौक़ल जो है या सरफ़ाइल है। अरबी में इसे मुश्तरी को फ़ारसी में बरजीस कहते हैं और अंग्रेज़ी में इसे जुपिटर कहते हैं। इसको सादे अकबर सियारा कहा जाता है और जैसे ज़ोहल है उसको नैस अकबर कहा जाता है, तो ये सादे अकबर सियारा है, यानी एक मुबारक सियारा है। जो शख्स माली बहरान, माशी तंगी का शिकार हो, माली आसूदगी का ख्वाह हो, खुशहाली और अमारत चाहता हो, ऐसे अफराद के लिए लोहे मुश्तरी नवीद मसरत है। लोहे मुबारका अपने पास रखने का तरीक़ाकार ये है कि अपने पास रखें, अलमारी में रखें, दराज में रखें, ब्रीफ केस में रखें, दराज में रखें, कारोबारी जगह पे रख लें, दुकान में रख लें, शोरूम में रख लें, फैक्ट्री में रख लें, अपने वॉलेट में रख लें। कोशिश करें कि जो बैक वॉलेट है उसमें ना रखें क्योंकि उस पर रूहानी कलाम लिखा होता है। और इसको आप अपने पर्स में रख सकते हैं, ख़वातीन अपने पर्स में रख सकती हैं। और पूरी दुनिया में जो है इसको लोहे मुश्तरी को खुशकिस्मती के हवाले से जाना जाता है। बाज़ नगीने पहनने से बहुत फ़ायदे होते हैं, लोगों को खुशबख्ती हासिल होती है। इस तरह हर सियारे के कुछ अपने असरात होते हैं। मुश्तरी का तल्लुक़ चूँकि माल दौलत से, रिस्क दौलत से है, तो लोहे मुश्तरी का जो अमल है वो रूहानी अमल रूहानी जो है इंसान के लिए बफ़ज़ल ताला माली खुशहाली के दरवाज़े खोल देता है। अगर ज़ायचे में सियारा मुश्तरी कमज़ोर हो तो इंसान फजूल खर्च पैदा होता, फजूल खर्ची की तरफ उसका रुझान रहता है, खुश फ़हम होता है, ज़ायद अखराजात करने वाला होता है, मुआशी तंगी और कर्ज़े का उसको परेशानी पैदा होती है उसकी ज़िंदगी में। मुश्तरी सादे अकबर सियारा है। हर सियारे की नहूसत की काट करने की इसमें सलाहियत होती है। और ये लोहे मुश्तरी की एक ख़ास खूबी ये है कि आप पे किसी भी किस्म की किसी सियारे की नहूसत है तो अल्लाह के फजल करम से वो भी इस लौ से ख़त्म हो जाती है। नहूसत ज़ौल हो या नहूसत मरीख़, मंगलेशी असरात हों या बंदिशी सहरी कैफियत, लोहे मुश्तरी सबको काट देता है। लोहे मुश्तरी सियारा मुश्तरी के असरात को मजबूत करती है। मुश्तरी सियारा साद हालत में हो तो असबाब कामयाबी के वो असरात पैदा होंगे कि तरक्की और शादमानी और खुशहाली जो है वो ज़िंदगी में आ जाएगी इंशाअल्लाह। अब इसको बनाने का तरीक़ाकार बड़ा मुनफरिद है इस लौ के लिए, ख़ास तौर पे इसको हम लोहे मुश्तरी खसूसी भी कहते हैं। लोहे मुश्तरी खसूसी में जो ख़ास अमल होता है वो ये होता है कि
نام اور والدہ کے نام کو شامل کیا جاتا ہے، اس کے اعداد کو شامل کیا جاتا ہے۔ جیسے اس لو میں جو ہے وہ خاص طور پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ نائلہ صاحبہ اور ان کی والدہ جو ہے بنت رضیہ، ان کے اعداد جو ہیں 1563 ہیں۔ لو کا جو موکل ہے وہ سرفائیل ہے، اور اوان جو ہے اس کا السید شمحورس ہے، اور موکل لو جو ہے یا وفقائل جو ہے وہ اس کی لو کا موکل ہے۔ اس میں اسماء الحسنہ جو ہے اس لو کے یا غنی ہو یا مغنی ہو، جن کے اعداد جو ہے مجموعی 2160 بنتے ہیں۔ اب یہ جو آیت ایک ہے جو خاص طور پر لوح مشتری کے لیے سلیکٹ کی جاتی ہے، سورہ نور کی آیت نمبر 33 ہے، یغنم اللہ من فضلہ۔ بے شک اس میں خاص یغنم اللہ من فضلہ، اس میں یہ ایک دعا ہے کہ اے اللہ مجھے اپنے فضل سے غنی کر دے۔ اب ان تمام جو بھی نام ہے اور اس کے بعد اس آیت مبارکہ کے اعداد ہیں، اسماء الحسنہ کے اعداد ہیں، ان کو آپس میں جمع کر لیں اور تو یہ فگر جو ہے تقریباً 5909 کے قریب بنتا ہے۔ اس پہ مربع نقش بنانے کے لیے جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ 30 مائنس کر کے 4 تو تقسیم کر لیتے ہیں، اور اس سے جو ہے وہ نقشی اعداد جو ہے وہ حاصل ہو جاتے ہیں۔ اور اس میں جو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ نقشی اعداد جو ہے وہ حاصل ہوئے ہیں، اور ان کو جو ہے وہ 16 خانے میں جو ہے اس کو پٹ کر دیا گیا ہے۔ آپ لوگوں کی آسانی کے لیے اس کو انگلش ڈیجٹس میں کیا ہے، بہتر یہ ہے کہ اس کو اردو ڈیجٹس میں جو ہے وہ اردو کے جو اعداد ہے اس کے اندر آپ اس کو پر کریں۔ چاروں طرف جو ہے یا غنی ہو یا مغنی ہو، یا غنی ہو یا مغنی ہو، یا غنی ہو یا مغنی ہو، یا غنی ہو یا مغنی ہو کو لکھ دیجیے۔ سرفائیل جو ہے اس کو لکھ دیں، اور یا شمحورس جو ہے اس کو لکھ دیں، اور اس کے بعد جو ہے دوسری سائڈ پہ جو ہے لو کی دوسری سائڈ پہ جو ہے وہ اس کی جو ترسمات ہیں مشتری کے وہ کندہ کیے جائیں گے، اور وہ یہ دیے گئے ہیں۔ اور تو مشتری کے جو ترسمات ہیں وہ اس پہ کندہ کیے جاتے ہیں تو اس کے اثرات اور بڑھ جاتے ہیں لو کے، اور اس کے متعلقہ ساتھ جو دعائیں رد نحوست مشتری ہے وہ بھی اس میں کندہ کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ وسعت رزق کے لیے جو دعا ہے وہ بھی اس کے ساتھ جو ہے اس کے اندر کر دیں۔ کو یہ عمل کوشش کریں گولڈن میٹل کے اوپر تیار کریں، اور اس کو ساتھ مشتری میں تیار کیا جائے۔ ساتھ مشتری میں اس کے اثرات بڑے پاورفل ہوتے ہیں۔ تیار کرنے کا طریقہ کار اس میں پہلے حفاظت و حصار کر لیں، اس سے متعلقہ جو بخورات ہیں ان کا استعمال کریں، صدقات اور وظائف کا اہتمام کریں، اور اس کو جو ہے لوگوں کو حفاظت و حصار کر کے جو ہے وہ تیار کر لیں۔ یہ لو جو ہے بڑی جیسے اس کے آپ کو فوائد بتا چکے ہیں، اور یہ لو جو ہے آپ اپنے پاس الماری میں دراز میں رکھ سکتے ہیں، کمرے میں، گھر میں، کہیں بھی آپ اس کو رکھ سکتے ہیں، اور یہ لو جو ہے آپ کے لیے خوش قسمتی اور برکت کا خزانہ ہے۔ اگر آپ یہ لو بنوانا چاہتے ہیں تو آپ ہمارے نمبرز پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کوئی اپنا ذاتی ذائچہ استخارہ بنوانا چاہتے ہیں، اپنا لکی سٹون حاصل کرنا چاہتے ہیں، یا کوئی اور دیگر لو جو ہے جیسے لوح عطارد، لوح مریخ، لوح شمس اور 7 ستاروں کی لو، 12 برجوں کی لو بنوانا چاہتے ہیں، اور لوح قمر بنوانا چاہتے ہیں، لوح شمس بنوانا چاہتے ہیں، تو اس سلسلے میں آپ ہمارے نمبرز پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ پھر آپ سب سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن کو بھی پریس کر لیجئے تاکہ آنے والی ویڈیوز اپڈیٹ آپ کو ملتی رہیں۔ دعا گو اللہ تعالیٰ ہم سب کے لیے بہتری آسانی فرمائے، کامیابی خوشحالی عطا فرمائے، ہمارے مسائل مشکلات کو حل فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔